बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आलमी अदालत की जानिब से इसराइली जंगी जराइम के खिलाफ तहकीकात शुरू कर दी गई हैं। इसराइल की जानिब से बदमाशी करते हुए आलमी अदालत को मकबूजा इलाकों में जाने से रोक दिया गया। दूसरी जानिब मोहम्मद बिन सलमान ने वाज़े तौर पर फ़लस्तीन को इसराइली रियासत में ज़म करने की हिमायत कर दी। फ़लस्तीन और इसराइल में दो रियासती नजरिया दम तोड़ने लगा। अरब ममालिक की मुनाफकत के बाद फ़लस्तीन में इसराइल के खिलाफ जंग दम तोड़ने लगी। ईरान और हमास का गठजोड़ कमजोर होने लगा। आलमी माहिरीन ने फ़लस्तीन को इसराइल में ज़म करके फ़लस्तीनियों को मसावी हुकूक देने की हिमायत कर दी। वीडियो की तफसील में जाने से कबल तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, आलमी अदालत ने फ़लस्तीन में इसराइल के जंगी जराइम की तहकीकात शुरू की हैं। बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत की चीफ प्रोसिक्यूटर ने कहा है कि फ़लस्तीनी इलाकों में मुबैना जराइम की बाज़ाब्ता तहकीकात का आगाज कर दिया गया है, जबकि इसराइल ने इस इक़दाम की शदीद मुखालिफत की है। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक बैनुल अक़वामी फौजदारी अदालत की प्रोसिक्यूटर ने एक बयान में कहा कि इसराइल के फ़लस्तीन में जंगी जराइम के खिलाफ तहकीकात आज़ादाना, गैर जानिबदाराना और बगैर किसी खौफ और हिमायत की जाएंगी। उन्होंने मजीद कहा कि इसराइल के खिलाफ जंगी जराइम की तहकीकात के लिए 2019 में गजा की पट्टी में इसराइली फौजी कार्रवाइयों और मगरबी किनारे में इसराइली आबादकारी की सरगर्मियां ठोस जवाब मुहैया करती हैं। दूसरी जानिब इसराइल ने आलमी फौजदारी अदालत की जंगी जराइम की तहकीकात के आगाज को मुस्तरद करते हुए कहा है कि रुकन ना होने की वजह से अदालत का इसराइल के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई का इख्तियार नहीं है। आलमी फौजदारी अदालत ने इसराइल के एतराज पर गुज़श्ता माह ही फैसला दिया था कि उसे मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों की सूरत हाल पर इख्तियार हासिल है, जिस पर इसराइल ने 1967 की मशरिक़ वुस्ता की जंग के दौरान कब्जा किया था। जजों ने अपने मजीद फैसले में कहा कि उनका फैसला हेग में कायम अदालत की बुनियाद रखने वाले दस्तावेजात के दायरा इख्तियार के उसूलों पर मबनी है और इससे रियासत या कानूनी हुदूद का तयन करने की किसी कोशिश की जरूरत नहीं है। दूसरी जानिब इसराइली फौज की कार्रवाइयां 15 फ़लस्तीनी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। काबिज फौज ने लूट मार, तोड़ फोड़ और खवातीन और बच्चों को हिरासा किया है, जबकि इसराइली फौज के दरमियान होने वाली झड़पों में 5 इसराइली फौजी भी जख्मी हुए हैं। 2 को अस्पताल मुंतकिल किया गया है, जबकि 3 को मौके पर तिब्बी इमदाद फराहम की गई है। नाज़रीन कराम, इस वक्त मशरिक़ वुस्ता तेजी से बदल रहा है। इसराइल ने बहुत से ऐसे अरब ममालिक के साथ सिफारती ताल्लुकात इस्तेवार कर लिए हैं जिन्होंने 1948 में इसके क़याम के बाद कभी भी इसे तस्लीम नहीं किया था। ईरान के खिलाफ इसराइल के लिए मरकजी किरदार के हामी सुन्नी ममालिक के इत्तेहाद को तक़वियत मिली है। बिहार अरब के 1 दिहाई बाद ट्यूनिस मसाइल से दो चार है। दूसरी जानिब रवां साल इराक, अल्जीरिया, लुबनान वगैरह में समाजी मुजाहिरों ने जोर पकड़ा है। इसके अलावा लीबिया और यमन में भी खाना जंगी जारी है। दूसरी तरफ शाम की जंग में रूस की मुदाखलत से सदर बशारुल असद की हुकूमत बच गई है और अब ये वाज़े हो गया है कि अमेरिका इस सरजमीन से वापस जाएगा। इन सब के दरमियान फ़लस्तीन का वो सवाल जो कई दहाइयों से मशरिक़ वुस्ता की सियासत का मरकज और महवर रहा है, कहीं पीछे रह गया है। बहुत से तजियाकारों का ख्याल है कि 2 मुल्क वाला हल दफन किया जा चुका है और बहुत से माहिरीन एक मुल्क में दो कौमियतों के नजरियों को फरोग दे रहे हैं। नाज़रीन कराम, सऊदी अरब, मिस्र और दूसरे खलीजी बादशाहत वाले ममालिक ने इशारा दिया है कि फ़लस्तीन को अलग मुल्क बनाने का मुतालबा अब उनकी तरजीहात में शामिल नहीं है और वो मुस्तकबिल में ऐसा होने का इम्कान भी नहीं देख रहे। सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान का कहना है कि फ़लस्तीनियों को इसराइल और अमेरिका की तरफ से दी जाने वाली अमन की तजावीज़ को कबूल करना चाहिए, वरना उन्हें खामोश रहना चाहिए। नाज़रीन कराम, जनवरी 2020 में ट्रंप हुकूमत ने अमन की एक तजवीज़ पेश की थी जिसे फ़लस्तीनी नुमाइंदों ने इसराइल नवाज करार देकर मुस्तरद किया था। 2020 में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने ऐलान किया था
کہ وہ مغربی کنارے کا ایک تہائی حصہ اسرائیل میں ضم کر دیں گے۔ وہ اس میں تاخیر کرتے رہے، شاید اس لیے کہ عرب ممالک ایک کے بعد ایک اسرائیل کو تسلیم کر رہے تھے۔ جولائی میں امریکی یہودی مصنف نے نیو یارک ٹائمز میں لکھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ دو ملکوں کے حل کو ترک کیا جائے۔ یہودیوں اور فلسطینیوں کے مساوی حقوق کے مقصد پر توجہ دی جانی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ایک ایسا ملک ہو سکتا ہے جس میں اسرائیل ہو، مغربی کنارہ ہو، غزہ اور مشرقی یروشلم ہو، یا یہ دونوں ممالک کا اتحاد بھی ہو سکتا ہے۔ اسرائیلی اخبار ہارٹز میں مبصرین نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ایسے کسی حل کے متعلق سوچیں اور ایسی شروعات کریں جس کا کبھی تصور بھی نہیں کیا گیا، کیونکہ کوئی دوسرا آپشن اب نہیں رہا۔ ناظرین اکرام، دو قومیتوں والے ملک کا خیال نیا نہیں ہے۔ 1948 میں فلسفی ہینا اریڈر نے فلسطین کی تقسیم کی بجائے یہودی، عرب اور دیگر اقلیتوں کے اتحاد کے ساتھ دو قومیتوں والے ملک کا نظریہ پیش کیا تھا۔ دیگر کئی مبصرین نے بھی یہی تبصرہ پیش کیا۔ گزشتہ ایک دہائی میں فلسطین کو اسرائیل میں ضم کرنے کے متعدد ماڈلز کے بارے میں اسرائیل کے سیاسی دائرے میں خاص طور پر دائیں بازو کے حامیوں میں خدشات پائے جاتے ہیں۔ تمام ماڈلز میں ان کے حقوق محدود کر دیے گئے ہیں، یہ بہت طویل مدتی منصوبے ہیں جن میں آہستہ آہستہ انہیں کئی نسلوں کے بعد مساوی حقوق ملیں گے۔ رائے عامہ کے فلسطینی ماہر خلیل شقاقی کا کہنا ہے کہ گزشتہ جون تک زیادہ تر فلسطینی ایک ملک کی بجائے دو ملکوں کے حل کو ترجیح دے رہے تھے، لیکن اس حل کو ناممکن سمجھنے والے افراد کی تعداد اب بڑھتی جا رہی ہے، جبکہ بیشتر نوجوان فلسطینی ایسے ملک کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں جس میں جمہوری اور مساوات کا نظام موجود ہو، لیکن زیادہ تر یہودی فلسطینیوں کو مساوی حقوق دینے کے خلاف ہیں۔ 2014 میں مساوی ممالک کی تجویز دی گئی تھی اور یہ امکان ظاہر کیا گیا تھا کہ دو ممالک فلسطین اور اسرائیل ایک ہی سرزمین پر موجود ہوں اور اپنے شہروں کے لیے تقریباً ایک جیسی معاشی، دفاعی اور فلاحی پالیسیاں ہوں۔ سویڈش حکومت نے بھی اس تجویز کی حمایت کی تھی۔ دونوں فریقوں کے مابین تنازع اتنا گہرا ہے، ہر ایک کا ایک دوسرے سے اس قدر مختلف بیانیہ ہے کہ حقوق کا سوال قائم رہے گا۔ تل ابیب یونیورسٹی کے پروفیسر کا کہنا ہے کہ فلسطینیوں کو اقلیت کی حیثیت سے ثقافتی خود مختاری اور اجتماعی حقوق کے ساتھ ساتھ مساوی شہری اور سیاسی حقوق بھی حاصل ہونے چاہیے۔ 50 لاکھ فلسطینی فوج کے زیر اثر مقبوضہ عہدوں پر رہتے ہیں جہاں کوئی حقوق حاصل نہیں ہیں، اور دوسری طرف 5 لاکھ اسرائیلی نوآبادیاتی حقوق سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ مختلف نسلوں سے تعلق رکھنے کے باوجود آج فلسطین میں دو طرح کے لوگ آباد دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اگر حقیقت حال کا اظہار کیا جائے تو فلسطین کبھی بھی ایک ملک نہیں بن سکا۔ دوسری جانب اسرائیل نے زمینی حقائق کہہ کر مقبوضہ علاقوں کو نوآبادیات میں تبدیل کرنے کی کوشش شروع کی۔ اس کا رشتہ بائبل میں لکھی اس بات سے جوڑا گیا کہ خدا کے وعدے کے مطابق یہودیوں کو اس سرزمین پر آباد ہونے کا حق حاصل ہے۔ ایک طرف جہاں دو ملک بنانے کا خیال ناممکن معلوم ہوتا ہے، اسرائیل اب یہودی اکثریت والے ملک میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے 92,27,700 افراد میں سے 74% یہودی ہیں۔ اس کے علاوہ 19 لاکھ عرب اور تقریباً 4.5 لاکھ غیر عرب عیسائی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مغربی کنارے میں بسنے والے تقریباً 20 لاکھ فلسطینیوں پر بھی اسرائیل کا کنٹرول ہے۔ 2020 میں نیتن یاہو نے اعلان کیا تھا کہ وہ مغربی کنارے کے ایک تہائی حصے کو ملک میں ضم کر لیں گے۔ فی الوقت فلسطینی علاقوں کی سلامتی اسرائیل اور امریکہ کے تعاون سے فلسطینی اتھارٹی کے پاس ہے۔ اگر اسرائیل نے مغربی کنارے کا ایک حصہ ضم کر لیا تو اسے فلسطین اتھارٹی کی جانب سے فراہم کردہ سیکیورٹی اور دیگر عوامی خدمات سنبھالنا ہوں گی۔ اقوام متحدہ، یورپی یونین اور امریکہ کی طرف سے ترقی کے لیے فراہم کی جانے والی مدد بھی رک سکتی ہے۔ اگر اسرائیل نے مغربی ساحل پر الحاق کر لیا تو اس کے علاقے میں فلسطینیوں کی آبادی میں نمایاں اضافہ ہوگا۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ یہ ہوگا کہ تمام فلسطینیوں کو شہریت دی جانی چاہیے یا نہیں، اور انہیں حق رائے دہی دی جائے گی یا نہیں۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو انتخابات میں ان کا کردار اہم ہو جائے گا، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو اسے جمہوری ملک نہیں کہا جائے گا۔
اسرائیل بنانے والے یہودی ایک جمہوری ملک بنانا چاہتے تھے۔ بغیر حقوق یا محدود حقوق والے فلسطینیوں کے ساتھ یہ ایک نسل پرست ملک بن جائے گا، جیسا کبھی جنوبی افریقہ تھا۔